अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के बुलेटिन के साथ। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खबरदार किया है कि वो पुरतशद्दुद एहतजाज रोकने के लिए मुतासरा शहरों में अमरीकी फ़ौज तैनात करेंगे। सियाफाम शख्स जॉर्ज फ्लॉयड की पुलिस एहलकार की तहवील के दौरान मौत के बाद न्यूयॉर्क, लॉस एंजलिस समेत दर्जनों अमरीकी शहरों में हुक्काम को बदतरीन बदअमनी का सामना है। रात के औकात में एहतजाज में शिद्दत के पेश नज़र 40 शहरों में रात का कर्फ्यू नाफिज है। पीर को व्हाइट हाउस में कौम से खिताब करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि वो फसादात, लूटमार, तोड़फोड़ और शहरियों की अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ मुसल्लह सिपाहियों और कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों को भेज रहे हैं। उन्होंने वाशिंगटन में इतवार की शब होने वाली बदअमनी पर नाराजगी का इजहार किया और पुरतशद्दुद मुजाहिरों से मुतासरा रियासतों के गवर्नर्स को कहा कि वो सड़कों पर कानून की पामाली को रोकने के लिए किरदार अदा करें। सदर ट्रंप ने कहा कि शहरी इंतजामिया या रियासतों के गवर्नर्स अपनी शहरियों की जिंदगी और अमलाक के दिफा के लिए ज़रूरी इक़दाम नहीं कर सकते तो वो मसले के हल के लिए अमरीकी फ़ौज तैनात करेंगे। उन्होंने पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान लूट मार की वारदातों और अमलाक को नुकसान पहुंचाने के अमल की मजम्मत करते हुए इसे दहशतगर्दी की कार्रवाइयां करार दिया है। दुनिया के मुतादिद बड़े शहरों में अमरीका में जारी मुजाहिरों के साथ इजहार यकजहती किया जा रहा है। पीर के रोज़ न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड में हज़ारों अफराद ने इन एहतजाजी मुजाहिरों के हक़ में मार्च किया। इससे पेशतर इतवार को बरतानिया, ब्राज़ील, कनाडा और दीगर कई मुल्कों में भी इसी तरह का इजहार यकजहती किया गया था। मरकज़ी लंदन में हज़ारों मुजाहिरीन जमा होकर पुलिस के जुल्म के खिलाफ एहतजाज किया। इतवार ही को डेनमार्क के दारुल-हुकूमत कोपनहेगन में अमरीकी सिफारत खाने के सामने मुजाहिरा किया गया। जर्मनी में भी इसी तरह के मुजाहरे हुए। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान ने पीर के रोज़ इन मुजाहिरों पर तबसरा करते हुए कहा है कि इससे मामले की संगीनी और पुलिस का तशद्दुद ज़ाहिर होता है। ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान ने भी पीर के रोज़ कहा कि अमरीकी हुकाम को अपने अवाम पर तशद्दुद बंद करना चाहिए। दूसरी तरफ अमरीका में भी बाज़ बड़ी कंपनियों ने इन मुजाहिरों के हक़ में आवाज़ बुलंद की है। जिन बड़ी बड़ी कंपनियों ने पुलिस अफसर के हाथों सियाफाम अमरीकी के कत्ल और उसके बाद उसके खिलाफ मुजाहिरों की हिमायत की है, उनमें नेटफ्लिक्स, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, सिटी बैंक और टारगेट जैसे सुपर स्टोर शामिल हैं। हांगकांग की चीफ एग्जीक्यूटिव कैरी लैम का कहना है कि अमेरिका भर में जारी मुजाहरे इस बात की मिसाल हैं कि गैर मुल्की हुकूमतें हांगकांग में चीनी हुकूमत के इक़दाम के खिलाफ मुजाहरों के बारे में दोहरा मयार अपना रही हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने गुज़श्ता हफ्ते ऐलान किया था कि चीन में कठपुतली पार्लियामेंट की तरफ से नए जाबराना कानून की मंजूरी के बाद वो हांगकांग को खुद मुख्तार तस्वुर नहीं करते। इस नए कानून के तहत चीन हांगकांग में ऐसी बाग़ियाना, तख़रीबी और दहशतगर्द कार्रवाइयाँ करने वालों को सज़ा दे सकता है जिससे कौमी सलामती को ख़तरा दरपेश हो। इस कानून के तहत चीन की सिक्योरिटी एजेंसियों को हांगकांग में अपने दफातर कायम करने की इजाज़त भी दी गई है। हांगकांग की मुंतज़िम आला कैरी लैम ने रिपोर्टरों को बताया कि अमरीका समेत चीन पर तनकीद करने वाले मुल्क खुद अपनी सलामती के बारे में बहुत हसास हैं, लेकिन वो हमारी कौमी सलामती को मुख्तलिफ अंदाज में देख रहे हैं। मशरक़ी लद्दाख सेक्टर में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर भारतीय और चीनी अफवाज के दरमियान तकरीबन 1 माह से जारी तातुल बरकरार है। दोनों मुल्कों की फ़ौजें आमने सामने हैं। मौके पर फ़ौजी सतह पर कई अदवार के मुज़ाकरात हो चुके हैं। दोनों में सिफारती सतह पर भी राब्ता कायम है, लेकिन ताहाल कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ है। दोनों मुल्कों की फ़ौजें बज़ाहिर अपनी जगह से हटने के लिए तैयार नहीं हैं। आर्जी सरहद LAC पर दोनों मुल्कों ने अपनी फोर्सेस में इजाफा कर दिया है। रिपोर्टों के मुताबिक दोनों तरफ से भारी हथियारों के अलावा तोप गाड़ियां और बख्तरबंद हिफाजती गाड़ियां भी हरकत करती देखी गई हैं। ज़राए का कहना है कि चीनी फ़ौज भारतीय सरहद के अंदर आ गई है और सरहद पर कम से कम 5,000 चीनी जवान तैनात हैं।
अब सब की नज़रें बीजिंग में होने वाले सिफारती मुज़ाकरात पर मस्कूर हैं। ताहम दोनों मुल्कों ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि बातचीत से मसला हल कर लिया जाएगा। पाकिस्तान ने भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब 13 मुबैना अस्करियत पसंदों की मौत को मावराए अदालत कत्ल करार देते हुए उसकी मजम्मत की है। मंगल को पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि एक ही रोज़ में 13 कश्मीरियों की मौत भारत के जुल्म सितम की अक्कासी करती है। दफ्तर खारजा के बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान को भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के जाली मुकाबलों में नौजवान कश्मीरियों की मौत पर तशवीश है। एक जानिब दुनिया आलमी वबा कोरोना से नबर्द आजमा है, लेकिन भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस कश्मीरी अवाम पर जुल्म सितम में इजाफा कर रही हैं। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा का कहना है कि आलमी बरादरी को कश्मीर में भारत के इंसानियत के खिलाफ जराइम पर फौरी नोटिस लेना चाहिए। भारतीय फौज ने पीर को दावा किया था कि उसने कंट्रोल लाइन के नौशेरा और मेंढर सेक्टर में अलग अलग झड़पों के दौरान 13 मुश्तबा अस्करियत पसंदों को जाँ बहक कर दिया है। जम्मू में भारतीय फौज के अहदेदारों ने बताया था कि जाँ बहक होने वाले अफराद उनके बकौल दहशत गर्द थे, जो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से भारतीय कश्मीर में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। भारतीय फौज के एक तर्जमान ने कहा कि अगर वो अपनी कोशिश में कामयाब हो जाते तो जाहिर है कि वो दहशत गर्दी और तकरीबी कार्रवाइयाँ करते। अहदेदारों के मुताबिक मुसद्दक़ा इत्तला पर भारतीय फौज ने 28 मई को पूंछ और राजौरी अजला के सरहदी इलाकों में बड़े पैमाने पर दरअंदाजी मुखालिफ ऑपरेशंस का आगाज किया। इस दौरान मेंढर सेक्टर में 10 और नौशेरा सेक्टर में 3 दरअंदाजों को मार डाला गया। भारतीय फौज के इन दावों की ताहाल आज़ाद ज़राए ने तस्दीक नहीं की है। पीर को कई लोगों ने सोशल मीडिया पर इन दावों पर शक व शुबे का इजहार करते हुए कहा कि लद्दाख में भारतीय फौज और चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के दरमियान पिछले चंद हफ्तों से जारी महाजराई से तवज्जो हटाने के लिए ऐसा किया गया है। जनूबी एशिया में पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। पीर को जारी एक बयान में उन्होंने कहा कि भारतीय इंतहा पसंद तंजीम आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत पाकिस्तानी हाई कमीशन पर बेबुनियाद और झूठे इल्जामात की मुहिम शुरू कर चुकी है। इस मुहिम का मकसद अपने जराइम को छुपाना है। पाकिस्तान के विफाकी वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का कहना है कि भारत में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों को मुतासिबाना और पुरतशद्दुद इक़दामात का निशाना बनाया जा रहा है। शिबली फराज के मुताबिक बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत सिफारती अमले की गिरफ्तारी और तशद्दुद मज़मूम और इंतहाई काबिल मज़म्मत फ़ेल है। मुहिम का मकसद भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों के खिलाफ रियासती दहशतगर्दी से तवज्जो हटाना है। दूसरी जानिब लद्दाख में चीन और भारत के दरमियान तसादुम की फ़ज़ा बदस्तूर मौजूद है। हांगकांग में चीन की जानिब से एक नया सिक्योरिटी कानून लाने और वहाँ हंगामा आराई पर अमरीका और चीन के दरमियान ताल्लुकात में जो पहले ही कशीदा हैं मज़ीद तलखी बढ़ रही है। ये तमाम सूरत हाल जनूबी एशिया और उससे भी आगे अमन और सलामती के लिए नए ख़तरात पैदा कर रही है। जियो स्ट्रेटेजिक और जियो पॉलिटिकल उमूर के माहिरीन हालात को पेचीदा करार दे रहे हैं। अफगान सदारती महल ने तालिबान के अलकायदा के साथ ताल्लुकात पर तशवीश का इजहार किया है और कहा है कि अफगान अवाम इन ताल्लुकात के जारी रहने पर शदीद तशवीश में मुब्तला हैं। एक सदारती तर्जुमान सिद्दीक सिद्दीकी ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की रिपोर्ट पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है, जिसमें दावा किया गया है कि तालिबान अलकायदा की हिमायत जारी रखे हुए हैं। उन्होंने सहाफ़ियों से बातें करते हुए कहा कि अफ़गान हुकूमत चाहती है कि तालिबान तमाम दहशतगर्द ग्रुपों से अपने ताल्लुकात मुनक़ता कर लें और अमन अमल को अफ़गानिस्तान में जंग के ख़ात्मे का एक मौका ख्याल करें। अमरीका के नुमाइंदे ख़ुसूसी बराए अफ़गान मुफ़ाहमत ज़ल्मे खलीलज़ाद उम्मीद ज़ाहिर कर रहे हैं कि बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात शुरू होने के लिए पेशरफ्त हो रही है। अमरीका के नुमाइंदे ख़ुसूसी ने यह बात वाशिंगटन में न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान ऐसे वक्त पर कही है जब अफ़गान हुकूमत ने तालिबान कैदियों की रिहाई का अमल तेज़ कर दिया है, जबकि ईद पर होने वाली 3 रोज़ा जंगबंदी के बाद तशद्दुद की कार्रवाइयों में भी पहले की निस्बत किसी हद तक कमी हुई है।
پیر کو ہونے والی پریس بریفنگ میں ظالم خلیلزاد کا کہنا تھا کہ گزشتہ چند دن کے دوران قیدیوں کی رہائی اور پرتشدد کارروائیوں میں کمی کے معاملے پر نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں جانب سے مزید قیدیوں کی رہائی ہونی ہے۔ ان کے بقول ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ بین الافغان مذاکرات شروع ہونے سے قبل پرتشدد کارروائیاں کم ہو جائیں گی۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی کا مزید کہنا تھا کہ افغان امن عمل کی راہ میں حائل مشکلات کے باوجود امید ہے کہ بین الاقوام مذاکرات کے آغاز کی طرف پیش رفت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہے کہ قیدیوں کی رہائی سے متعلق معاملات بین الافغان مذاکرات سے قبل طے ہو جائیں۔ افغان حکومت طالبان کے 5,000 قیدی رہا کرے جبکہ طالبان کی قید میں موجود تمام قیدی رہا ہو جائیں۔ زلمے خلیلزاد نے یہ واضح نہیں کیا کہ بین الافغان مذاکرات کب شروع ہوں گے، اور اقوام متحدہ کی رپورٹ کے باوجود امریکہ کے اعلیٰ عہدیدار یہ توقع رکھتے ہیں کہ طالبان معاہدے پر قائم رہیں گے اور یہ کہ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے۔ خیبر پختونخوا کے شمالی ضلع بنیر کے پہاڑی سلسلے ایلم میں پولیس کارروائی میں ہلاک ہونے والے تینوں دہشت گردوں کا تعلق ملحقہ ضلع سوات کی کالعدم شدت پسند تنظیم تحریک طالبان پاکستان سے تھا، اور یہ لوگ پچھلے سال جولائی کے مہینے میں افغانستان سے واپس آئے تھے۔ پولیس حکام کے مطابق ان شدت پسندوں نے واپس آنے کے بعد دوبارہ پرتشدد کارروائیاں شروع کی تھیں۔ سرحد پار افغانستان میں امریکہ اور طالبان کے امن معاہدے کے بعد پاکستانی شدت پسندوں کے لیے اب حالات سازگار نہیں ہیں۔ کوئٹہ شہر میں موبائل کی ڈیٹا سروسز 1 سے 3 جون تک 3 دنوں کے لیے بند کر دی گئی ہیں، جس کی وجہ حکام نے شہر میں 2 لسانی برادریوں کے درمیان بڑھتا ہوا تناؤ بتایا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ کوئٹہ شہر کے نواحی علاقے ہزارہ ٹاؤن میں ایک حجام کی دکان میں تشدد کا جو واقعہ پیش آیا تھا، جس میں ایک نوجوان ہلاک ہو گیا تھا، اس کے بعد سے شہر میں سوشل میڈیا پر کافی اشتعال انگیزی ہو رہی تھی، جس سے شہر میں مزید لسانی فسادات کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا۔ اس لیے موبائل ڈیٹا کی سروسز بند کرنے کی درخواست پی ٹی اے سے کی گئی ہے۔ پاکستان کے مرکزی بینک نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ ملکی معیشت کو کورونا کے باعث شدید چیلنج کا سامنا ہے، جس میں معیشت کی سست روی، کرنسی کی قدر میں کمی اور غذائی اور سماجی تحفظ جیسے خطرات، جبکہ قرضوں کا بوجھ بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ ادھر معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ آنے والے بجٹ میں ضروری ہو گیا ہے کہ ان طبقات کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے جو اب تک ٹیکس دینے سے بچتے رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق زرعی پیداوار کے ساتھ بجلی بنانے والی نجی کمپنیوں کو بھی ٹیکس نیٹ میں لانا ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اثاثہ جات کیس میں حکومت پاکستان سے 4 سوالات کے جواب طلب کر لیے ہیں۔ سپریم کورٹ نے حکومت پاکستان کے اثاثہ جات ریکوری یونٹ کی قانونی حیثیت پر بھی سوالات اٹھا دیے ہیں۔ عدالت نے وفاقی حکومت سے پوچھا ہے کہ جسٹس عیسیٰ کے خلاف شکایت اثاثہ جات ریکوری یونٹ کو کیوں بھیجی گئی؟ شکایت صدر مملکت یا سپریم جوڈیشل کونسل کو کیوں نہیں بھیجی گئی؟ منگل کو جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 10 رکنی فل کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس میں سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے خلاف درخواستوں پر سماعت کی۔ قومی احتساب بیورو کی ٹیم قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر اور مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی لاہور میں واقع رہائش گاہ کے باہر پہنچ گئی ہے۔ نیب ٹیم کی آمد کے بعد ان کی گرفتاری کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ نیب لاہور نے شہباز شریف کو 2 جون کو آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں طلب کر رکھا تھا، لیکن شہباز شریف نے کورونا وبا کے باعث ویڈیو کال کے ذریعے پوچھ گچھ کرنے کی درخواست کی تھی۔ مقامی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق شہباز شریف کو حراست میں لینے کے لیے نیب لاہور کی ٹیم ماڈل ٹاؤن میں ان کی رہائش گاہ پر پہنچ گئی۔ کارروائی کے دوران اپوزیشن لیڈر کے گھر جانے والے تمام راستوں کو سیل کر دیا گیا۔ نیب کی کارروائی کا سن کر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں اور کارکنوں کی بڑی تعداد بھی شہباز شریف کی رہائش گاہ کے باہر پہنچ گئی۔ آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں شہباز شریف کو نیب نے آج طلب کیا تھا، تاہم وہ نیب میں پیش نہیں ہوئے۔ شہباز شریف نے نیب میں جواب جمع کروایا تھا۔
کہ ملک میں کورونا وائرس کی وبا عروج پر ہے۔ نیب کے کچھ افسران بھی وبا کا شکار ہوئے ہیں۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ان کی عمر 69 سال ہے اور وہ کینسر کے بھی مریض ہیں۔ نیب کی تحقیقاتی ٹیم ویڈیو کال کے ذریعے سوالات کر سکتی ہے۔ اور اب کورونا وائرس کی صورتحال۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا وائرس کے مزید 78 مریض چل بسے ہیں، جس کے بعد کل ہلاکتیں 1621 ہو گئی ہیں۔ پاکستان میں متاثرہ مریضوں کی تعداد 76,398 تک پہنچ گئی ہے، جن میں سے 27,110 صحت یاب ہو چکے ہیں۔ حکومت سندھ نے بدھ سے انٹرا سٹی ٹرانسپورٹ کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ افغانستان کی وزارت صحت نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں کووڈ 19 کے 759 نئے کیسز کی خبر دی ہے۔ افغانستان میں اس وقت کورونا مریضوں کی کل تعداد 16,509 ہو گئی ہے۔ کابل اور ہرات کووڈ 19 کیسز کے حوالے سے ملک میں سر فہرست ہیں۔ وزارت صحت نے اموات کی تعداد 270 بتائی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اول نائب صدر امر اللہ صالح نے کہا ہے کہ افغانستان میں کووڈ 19 کی وجہ سے آنے والے 2 ماہ سخت ہوں گے۔ انہوں نے افغان عوام سے اپنے ایک پیغام میں کہا ہے کہ ملک کووڈ 19 کے بحران کے قریب پہنچ رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ملک میں صورتحال بہتر رہی تو پھر اگست میں اس عالمی وبا میں کمی آئے گی۔ بھارت میں مزید 204 اموات اور 8,171 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ اسپین میں کورونا وائرس سے آج کوئی ہلاکت نہیں ہوئی ہے۔ 3 مارچ کے بعد یہ پہلا موقع ہے۔ ایران میں ایک روز کے دوران 3,000 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ لگ بھگ 3 ماہ کے دوران ایران میں ایسا پہلی مرتبہ ہوا ہے۔ لاطینی امریکہ میں ہلاکتوں کی تعداد 50,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ خطے میں لگ بھگ 10 لاکھ کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ نیوزی لینڈ میں کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے میں کامیابی حاصل کرنے کے بعد توقع ہے کہ حکومت آئندہ ہفتے سماجی فاصلے اور عوامی اجتماعات کی پابندیاں اٹھانے کے بارے میں فیصلہ کرے گی۔ فرانس کے دارالحکومت پیرس میں آج منگل سے ریستوران، شراب خانے اور کیفے باہر بیٹھنے کے انتظامات کے تحت کھولے جا رہے ہیں۔ دنیا کے بہت سے ممالک بین الاقوامی ہوائی سفر کی اجازت دینے کے بارے میں غور کر رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی شہری ہوابازی کی تنظیم نے ہوائی سفر کے دوران متعدد احتیاطی تدابیر کی ہدایت کی ہے۔ تنظیم کا کہنا ہے کہ مسافروں کے ایئرپورٹ پہنچتے ہی ان کا درجہ حرارت چیک کیا جائے، مسافر بہت کم سامان ساتھ لے جائیں اور جہاز میں سوار ہوتے وقت اور مختلف ٹرمینل پر ماسک پہنے جہاں سماجی فاصلے کی پابندی برقرار رکھنا ممکن نہیں ہوتا۔ نکاراگوا میں لاک ڈاؤن کی پابندیاں عائد نہیں کی گئی ہیں، تاہم اس ملک میں 30 سے زائد میڈیکل تنظیموں نے کھلا خط جاری کیا ہے، جس میں 3 سے 4 ہفتوں کا کوارنٹائن نافذ کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکا جا سکے۔ عالمی ادارے صحت کا کہنا ہے کہ وسطی اور جنوبی امریکہ کورونا وائرس کے بڑے مرکز بن چکے ہیں۔ ادارے کے ہنگامی پروگرام کے سربراہ مائک رائن کا کہنا ہے کہ ان کے خیال میں کورونا وائرس ابھی اپنی انتہائی سطح پر نہیں پہنچا ہے اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ایسا کب تک ہوگا۔ کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے اسرائیل کی اندرون ملک کام کرنے والی سیکیورٹی سروس کو متحرک کر دیا گیا ہے، جس پر اس بارے میں سخت تشویش پیدا ہو گئی ہے کہ حکومت اپنے اختیارات سے حد سے زیادہ تجاوز کر رہی ہے۔ اس نئے اقدام کے تحت سیکیورٹی سروس گزشتہ 2 مہینوں سے ہر ایک کے موبائل فون پر یہ تعین کرنے کے لیے نظر رکھ رہی ہے کہ ان میں سے کتنے افراد کا کورونا وائرس کے مریضوں سے ممکنہ رابطہ رہا ہے۔ انسانی حقوق کے بعض گروپوں نے لوگوں کی داخلی زندگی میں دخل اندازی کے حوالے سے اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے، لیکن بیشتر اسرائیلی ان اقدامات کی حمایت کرتے ہیں۔ امریکہ میں سیاہ فام شخص کی پولیس تحویل میں ہلاکت اور ملک بھر میں ہنگاموں کے بعد کرکٹ کے حلقوں میں بھی نسلی امتیاز کے خلاف باس گشت سنائی دے رہی ہے۔ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان ڈیرن سمی نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل اور تمام کرکٹ بورڈز مجھ جیسے کھلاڑیوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کو نہیں دیکھ رہے ہیں۔ کیا وہ مجھ جیسے لوگوں کے ساتھ ہونے والی معاشرتی ناانصافی پر نہیں بولیں گے؟ انہوں نے کہا کہ یہ صرف امریکہ میں ہی نہیں ہو رہا ہے، بلکہ یہ سیاہ فام افراد کے ساتھ روزانہ ہوتا ہے۔ سیمی نے مزید کہا کہ اب یہ وقت خاموش رہنے کا نہیں ہے، اس بار میں آپ کی طرف سے کچھ سننا چاہتا ہوں۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب پر یہ بلیٹن پوسٹ کر دیا جاتا ہے، جسے آپ بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔